लॉ विद मैजिस्टर में खुशामदीद। कानूनी आगाही के लिए पराक्रम इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और इसे शेयर करें। अब जरा तसव्वुर करें, मतलब एक अदालत का कमरा है, एक शख्स कटहरे में खड़ा है और उसे एक ऐसे वाकये की गवाही देनी है जो आज से कोई 20 साल पहले पेश आया था। 20 साल? ये तो बहुत लंबा अरसा है। बिल्कुल। और देखें, इंसानी जहन कोई कैमरा तो है नहीं और हमारी याददाश्त कोई हार्ड ड्राइव भी नहीं है जिसे जब चाहा प्ले कर लिया। वक्त के साथ तस्वीरें धुंधला जाती हैं, हकायक गुड़मुड़ हो जाते हैं। तो एक ऐसा कानूनी निज़ाम जो ठोस सबूत मांगता है, वो हमारी याददाश्त के इस धुंधलेपन पर कैसे एतबार कर सकता है? हाँ, ये वाकई एक बहुत ही पेचीदा और दिलचस्प सा कानूनी मसला है, और नफ्सियाती भी। बिल्कुल। और आज के इस गहरे जायजे में हम इसी चीज को समझेंगे। हम कानून शहादत ऑर्डर 1984 यानी जिसे हम QSO कहते हैं, उसके आर्टिकल 155 से लेकर 165 तक का बहुत बारीकबीनी से जायजा लेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि कानून याददाश्त की इन खामियों को कैसे कवर करता है। सही। और इसमें हम ये भी देखेंगे कि जज के पास सच उगलवाने के कौन से गैर मामूली इख्तियारात हैं और आजकल के दौर के जो डिजिटल शवाहिद हैं वो अदालत में कैसे काम करते हैं। तो चलें इसी याददाश्त वाले मसले से ही बात शुरू करते हैं। मेरा सीधा सा सवाल है, अगर मेरी याददाश्त कमजोर है और मैं कोई 10 साल पुरानी बात भूल चुकी हूं, तो अदालत मुझ पर कैसे भरोसा करेगी? क्या कानून मुझे ये सहूलत देता है कि मैं कोई पुराना पर्चा या अपनी कोई डायरी देखकर अपना जहन ताज़ा कर लूं? जी हाँ, बिल्कुल देता है, और यही दरअसल आर्टिकल 155 की बुनियादी रूह है। देखिए, कानून बनाने वालों को पता था कि इंसान सब कुछ तो याद नहीं रख सकता ना। जाहिर है। तो आर्टिकल 155 की जो बुनियादी शिक है, उसके अंग्रेजी अल्फाज कुछ यूं हैं: अ विटनेस मे वाइल अंडर एग्जामिनेशन रिफ्रेश हिज मेमोरी बाय रिफरिंग टू एनी राइटिंग मेड बाय हिमसेल्फ एट द टाइम ऑफ द ट्रांजैक्शन कंसर्निंग विच ही इज क्वेश्चनड। जरा रुकिएगा, इसमें ये जो एट द टाइम ऑफ द ट्रांजैक्शन है, इसका मतलब है कि बिल्कुल उसी वक्त की तहरीर होनी चाहिए? हाँ, बिल्कुल। इसका सादा सा मफहूम यही है कि जब गवाह पर जरा हो रही हो, यानी क्रॉस एग्जामिनेशन चल रही हो, तो वो अपनी याददाश्त को ताज़ा करने के लिए कोई ऐसी तहरीर देख सकता है जो उसने उसी वक्त लिखी हो, या उसके इतने करीब लिखी हो कि उसके जहन में वो बातें बिल्कुल ताज़ा थीं। अच्छा, यानी अगर मैंने वाकये के कोई 2 साल बाद जाकर कुछ लिखा है तो वो काम नहीं आएगा? नहीं, वो बिल्कुल काम नहीं आएगा। शर्त यही है कि तहरीर वाकये के फौरन बाद की हो। इसकी अगर हम अमली मिसालें देखें ना, तो कानून में 4 सूरतें बताई गई हैं। पहली तो यही है जो गवाह की अपनी तहरीर होती है, जिसे हम ऑन राइटिंग कहते हैं। इसकी कोई आम फहम सी मिसाल देंगे? बिल्कुल। देखें, इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल एक पुलिस ऑफिसर की है। फर्ज करें, एक तफ्तीशी ऑफिसर ने किसी मुलजिम को गिरफ्तार किया, और गिरफ्तारी के फौरन बाद उसने अपनी केस डायरी में वक्त, जगह और हालात सब लिख दिए। अब मुकदमा चलते चलते 5 साल गुजर गए। जो कि हमारे यहाँ आम सी बात है। हाँ, बिल्कुल। तो अब जब वो ऑफिसर कटहरे में आएगा, तो जाहिर है वो भूल चुका होगा कि उस दिन मौसम कैसा था या मुलजिम ने किस रंग की कमीज पहनी हुई थी। तो इस सूरत में वो अपनी उसी पुरानी केस डायरी को देखकर अपना जहन ताज़ा कर सकता है। सही। अरे वाह, ये तो बहुत जबरदस्त बात है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम कानूनी नुक्ता है जो समझना जरूरी है। अदालत में असल सबूत वो कागज या डायरी नहीं है, बल्कि उस कागज को पढ़ने के बाद गवाह के जहन में जो याद ताज़ा हुई है, वो गवाही असल सबूत है। अच्छा, यानी सबूत वो ज़बानी गवाही ही मानी जाएगी। ठीक है, ये तो हो गई अपनी तहरीर। लेकिन फर्ज करें तहरीर मेरी अपनी नहीं है, मैंने सिर्फ वाकया देखा था, पर्चा किसी और ने लिखा। तो क्या कानून मुझे इस बात की इजाजत देगा कि मैं किसी दूसरे की लिखी हुई तहरीर देखकर अपना जहन ताज़ा करूं? ये दूसरी सूरत है, और कानून इसकी मशरूत इजाजत देता है। मशरूत इजाजत यानी क्या शर्त है? शर्त यह है कि जब वो तहरीर लिखी गई थी ना, तो आपने उसे पढ़कर दुरुस्त तस्लीम किया था। मिसाल के तौर पर, आपने सड़क पर एक ट्रैफिक हादसा देखा। आपके साथ खड़े एक और शख्स ने फौरन अपनी कॉपी पर इस हादसे की पूरी तफसील लिख ली। ठीक है। आपने उसी वक्त वो कॉपी पढ़ी और कहा कि हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। अब अदालत में आप उस दूसरे शख्स की लिखी हुई कॉपी को देखकर अपनी याददाश्त ताज़ा कर सकती हैं, क्योंकि आपने वाकये के वक्त उसे सच मान लिया था। अच्छा, तो गोया मैंने उसे वेरीफाई कर दिया था। ये तो कानून की बहुत ही अमली और प्रैक्टिकल अप्रोच है। और अगर वो असली कागज़ी गायब हो जाए तो? मैंने पढ़ा था कि इसकी तीसरी सूरत कॉपीज के बारे में भी है। जी बिल्कुल। फर्ज करें, एक ताजिर का पुराना खाता है, लेजर है, और वो आग लगने से जल गया है। अब वो बेचारा क्या करेगा? ऐसी सूरत हाल के लिए आर्टिकल 155 की तीसरी शिक मौजूद है। अगर आपके पास असल दस्तावेज नहीं है, जैसे आपने कहा खाता जल गया या गुम हो गया, और आपके पास उसकी कोई तस्दीक शुदा फोटोकॉपी मौजूद है, तो अदालत आपको वो कॉपी इस्तेमाल करने की इजाजत दे सकती है। सही। तो बस मैं जाके कॉपी दिखा दूंगी? नहीं, ये खुदकार नहीं है। आपको पहले अदालत को मुतमईन करना होगा कि भाई असल दस्तावेज कहाँ गई और आप उसे क्यों पेश नहीं कर सकती। जब जज मुतमईन हो जाएगा, तभी आप वो कॉपी देखकर याददाश्त ताज़ा कर सकती हैं। बिल्कुल, वरना तो लोग जानबूझकर असल छुपा लेंगे
اور چوتھی صورت ماہرین کے حوالے سے ہے. میں نے اکثر دیکھا ہے کہ ڈاکٹرز جب کٹہرے میں آتے ہیں تو موٹی موٹی کتابیں ساتھ لے کر کھڑے ہوتے ہیں. تو کیا وہ بھی اپنی یادداشتی تازہ کر رہے ہوتے ہیں؟ بالکل، اور یہ ایک بہت ہی منطقی سی چھوٹ ہے. ماہرین کو یہ حق دیا گیا ہے کہ وہ اپنی پروفیشنل کتابوں کا حوالہ دے سکیں. اگر ایک فورینزک ایکسپرٹ کو یا کسی ڈاکٹر کو انسانی جسم کے کسی بہت ہی پیچیدہ حصے پر گواہی دینی ہے تو وہ دنیا کی کوئی بھی مشہور میڈیکل کتاب جیسے گریز اناٹمی ہے اسے کھول کر حوالہ دے سکتا ہے. ہاں، قانون یہ تو نہیں کہتا نا کہ آپ کو پوری میڈیکل سائنس زبانی رٹی ہوئی ہونی چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، یہاں آ کر میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو رہا ہے جو مجھے تھوڑا سا الجھا رہا ہے. ہم مسلسل کہہ رہے ہیں کہ کاغذ دیکھ کر یادداشت تازہ ہو جاتی ہے، لیکن کیا ہو اگر میں کاغذ دیکھوں اور مجھے پھر بھی ککھ یاد نہ آئے؟ مطلب میرا ذہن بالکل ہی بلینک ہو، تو کیا میری گواہی وہیں ختم ہو جائے گی؟ یہ ایک زبردست قانونی گتھی ہے جسے ہمارا آرٹیکل 156 سلجھاتا ہے. یہ دراصل پچھلے آرٹیکل سے ایک قدم آگے کی بات ہے. اس کے انگریزی الفاظ ذرا سنیں. Although he has no specific recollection of the facts themselves, if he is sure that the facts were correctly recorded. یعنی اسے خود حقائق یاد نہیں ہے لیکن اسے یقین ہے کہ وہ درست لکھے گئے تھے؟ 100% درست. اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر گواہ کو وہ واقعہ تو یاد نہیں آ رہا لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے اس دستاویز کے درست ہونے پر مطلب مکمل یقین ہے تو وہ گواہی دے سکتا ہے. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے واقعہ تو یاد نہیں لیکن چونکہ یہ میرے ہی ہاتھ کا لکھا ہوا ہے اس لیے یہ سچ ہی ہوگا. اس کی پریکٹیکل زندگی میں کیا مثال ہو سکتی ہے؟ اس کی سب سے بڑی اور عام مثال بینکنگ سیکٹر کی ہے. دیکھیں، ایک بینک کا کیشیئر دن میں سینکڑوں لین دین کرتا ہے. اگر 5 سال بعد اسے کٹہرے میں بلا کر پوچھا جائے کہ بھائی فلاں تاریخ کو دوپہر 2 بجے آپ نے جو 10,000 روپے کی انٹری کی تھی کیا آپ کو وہ شخص یا وہ لمحہ یاد ہے؟ ظاہر ہے اسے کہاں یاد ہوگا. بالکل. تو کیشیئر کہے گا کہ نہیں مجھے تو بالکل یاد نہیں، لیکن چونکہ یہ لیجر میں نے اپنے روزمرہ کے دفتری اصولوں کے تحت خود بھرا تھا اس لیے مجھے اس کی درستگی پر پورا یقین ہے. تو قانون اس اداروں کے یقین یا روٹین کو بھی ایک قسم کی گواہی مان لیتا ہے. یہ تو بڑی دلچسپ بات ہے، لیکن اگر میں مخالف فریق کی وکیل ہوں تو میرے لیے تو یہ بڑی خطرناک سی صورتحال ہے. کٹہرے میں کھڑا شخص ایک ڈائری دیکھ کر کہانیاں سنا رہا ہے یا روٹین کا حوالہ دے رہا ہے جس کی اسے خود بھی یاد نہیں ہے. تو کیا یہ ایک طرح سے قانونی دھوکہ دہی نہیں ہو سکتی؟ مخالف فریق اپنا دفاع کیسے کرے گا پھر؟ یہ اعتراض آپ کا بالکل بجا ہے اور قانون بنانے والوں نے آرٹیکل 157 کے ذریعے اس کا باقاعدہ علاج بھی کیا ہے. اگر کوئی گواہ کوئی ڈائری یا کاغذ دے کر گواہی دے رہا ہے نا تو مخالف فریق کے پاس یہ پیدائشی حق آ جاتا ہے کہ وہ اس دستاویز کو دیکھنے کا مطالبہ کرے. اچھا، یعنی میں وہ ڈائری مانگ سکتی ہوں؟ بالکل. آپ بطور مخالف وکیل وہ ڈائری لیں گی، اس کا بغور جائزہ لیں گی اور پھر اس پر جرح کریں گی یعنی کراس ایگزامینیشن. آپ پوچھ سکتی ہیں کہ اس ڈائری کی سیاہی تو بالکل نہیں لگ رہی ہے یا یہ کہ آپ نے اس میں سے فلاں صفحہ کیوں پھاڑ دیا ہے. ارے واہ، یعنی میں اس کی کریڈیبلٹی پر سوال اٹھا سکتی ہوں. جی ہاں. دیکھیں، کراس ایگزامینیشن وہ تیزاب ہے جس پر ڈال کر سچ اور جھوٹ کو پرکھا جاتا ہے اور یہی مخالف فریق کے حقوق کا سب سے بڑا محافظ ہے. صحیح. یہ تو بات ہو گئی یادداشت اور اس کے استعمال کی، لیکن کیا ہو اگر مسئلہ یادداشت کا نہ ہو بلکہ سیدھا سیدھا نیت کا ہو؟ ہم آپ دستاویزات کی طلبی کی طرف آتے ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ ثبوت تو موجود ہے لیکن جس کے پاس ہے وہ اسے عدالت میں لانا نہیں چاہتا. تو آرٹیکل 158 اس صورتحال سے کیسے نمٹتا ہے؟ آرٹیکل 158 دراصل قانون کے ڈنڈے اور اس کی طاقت کا مظہر ہے. اس کا انگریزی فقرہ اس کی سختی کو ظاہر کرتا ہے. برنگ اٹ ٹو کورٹ notwithstanding any objection which there may be to its production. notwithstanding any objection یعنی کوئی بھی اعتراض ہو اسے لانا ہی پڑے گا؟ بالکل. اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ اگر عدالت نے آپ کو کسی دستاویز کے ساتھ طلب کیا ہے تو آپ کو ہر صورت وہ دستاویز عدالت لانی ہوگی چاہے آپ کو اس کے پیش کیے جانے پر کتنے ہی شدید قسم کے اعتراضات کیوں نہ ہوں. آپ یہ فیصلہ خود نہیں کر سکتی ہیں کہ میں یہ کاغذ نہیں دوں گی. یہ فیصلہ صرف عدالت کرے گی. یعنی یہ تو بالکل ایسا ہے جیسے آپ کسی کھیل میں ہو اور ریفری آپ سے کہے کہ اپنا کارڈ دکھاؤ تو آپ کارڈ چھپا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی یہ میرا نجی کارڈ ہے. آپ کو وہ سامنے رکھنا ہی پڑے گا. ہاں بالکل درست تشبیہ ہے. آپ کو دستاویز عدالت کے سامنے رکھنی ہوگی، پھر عدالت اس دستاویز کو خفیہ طور پر دیکھے گی، پڑھے گی اور پھر فیصلہ کرے گی کہ آیا آپ کا اعتراض جائز ہے یا نہیں. اچھا، لیکن کیا اس میں کوئی استثناء نہیں ہے؟ کوئی تو چیز ہوگی جو ہم نہیں دکھا سکتے. ہاں اس میں ریاستی راز یعنی جو اسٹیٹ سیکرٹس ہوتے ہیں ان کو استثناء حاصل ہے. اور ایک اور بڑی دلچسپ بات بتاؤں، اگر وہ دستاویز کسی ایسی زبان میں ہے جسے جج صاحب نہیں سمجھتے تو پھر کسی مترجم کو بلایا جائے گا. تو پھر تو راز نہ رہا نا. مترجم کو تو سب پتہ چل جائے گا. نہیں، قانون اس مترجم کو بھی سختی سے پابند کرتا ہے کہ وہ اس دستاویز کے مواد کو بالکل صیغے راز میں رکھے. اور اگر اس نے وہ راز افشا کر دیا نا تو پاکستان پینل کوڈ یعنی PPC کے سیکشن 166 کے تحت اس پر باقاعدہ مقدمہ چلے گا. اوہ صحیح، یہ تو کافی سخت ہے. اچھا، اب آرٹیکل 159 پر آتے ہیں جو میرے خیال میں فیئر پلے کی ایک کلاسک سی مثال ہے. میں ایک صورتحال بتاتی ہوں. فرض کریں میں نے اپنے مخالف سے کوئی پرانا معاہدہ منگوایا
اس نے عدالت میں لا کر وہ معاہدہ میرے سامنے رکھ دیا. ٹھیک ہے. میں نے اسے پڑھا اور مجھے لگا کہ اوہو، اس میں تو ایسی شکیں لکھی ہیں جو الٹا میرے ہی کیس کا ستیہ ناش کر دیں گی. تو میں کیا کرتی ہوں، میں چپکے سے وہ معاہدہ واپس کر کے کہتی ہوں کہ بھائی میں اسے ثبوت کے طور پر پیش نہیں کر رہی. تو کیا قانون مجھے اس چالاکی کی اجازت دے گا؟ ہرگز نہیں. اور یہی وہ مقام ہے جہاں آرٹیکل 159 کا ہتھوڑا چلتا ہے. قانون کے الفاظ سنیں. ہی از باؤنڈ ٹو گیو اٹ ایز ایویڈنس اف دا پارٹی پروڈیوسنگ اٹ ریکوائرز ہم ٹو ڈو سو. باؤنڈ ٹو گیو اٹ مطلب اب میں پابند ہو گئی ہوں؟ بالکل. یعنی اگر آپ نے باقاعدہ نوٹس دے کر کسی سے کوئی دستاویز منگوائی ہے اور جب وہ آ گئی تو آپ نے اسے پڑھ بھی لیا ہے تو اب آپ پھنس گئے. اب اگر مخالف فریق ضد کرے کہ نہیں اسے بطور ثبوت پیش کرو تو آپ پابند ہیں کہ اسے پیش کریں. اچھا، میں اسے چھپا نہیں سکتی؟ بالکل نہیں. آپ اپنی مرضی کے حقائق چن کر باقی چیزوں کو قالین کے نیچے نہیں چھپا سکتی. یہ سیدھا سا منصفانہ کھیل کا اصول ہے. 160 تو اس کے بالکل برعکس صورتحال کو بیان کرتا ہے نا؟ جی بالکل. مطلب فرض کریں تاش کے کھیل میں کوئی کھلاڑی اپنا پتا چھپا کر رکھے اور جب دیکھے کہ وہ ہارنے والا ہے تو اچانک وہ پتا باہر نکال کر کہے کہ یہ دیکھو اصل ثبوت تو میرے پاس تھا. تو قانون اس ہتھ کنڈے کو کیسے روکتا ہے؟ اس ہتھ کنڈے کو روکنے کے لیے آرٹیکل 160 جو ہے نا وہ لیگل سٹوپل کی طرح کام کرتا ہے. دیکھیں، اگر آپ کو نوٹس ملا کہ فلاں دستاویز عدالت میں پیش کریں اور آپ نے ہٹ دھرمی کرتے ہوئے اسے پیش کرنے سے صاف انکار کر دیا، صحیح. جس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ دوسرے فریق کو مجبوری میں کوئی سیکنڈری ایویڈنس یا ثانوی شواہد پر انحصار کرنا پڑا. اب مقدمے کے دوران کسی مرحلے پہ آپ کو لگتا ہے کہ اوہو وہ ثانوی شواہد تو آپ کے خلاف جا رہے ہیں اور آپ اچانک وہی اصل دستاویز نکالنا آتی ہے جسے آپ نے پہلے دن سے انکار کیا تھا. تو میں اسے پیش نہیں کر سکتی اب؟ نہیں، قانون آپ کو ایسا بالکل نہیں کرنے دے گا. قانون کہتا ہے کہ چونکہ آپ نے پہلے نوٹس پر تعمیل نہیں کی اس لیے اب آپ وہ دستاویز اپنی مرضی سے پیش نہیں کر سکتے سوائے صورت کے جب مخالف فریق راضی ہو جائے یا عدالت خود آپ کو خصوصی اجازت دے. یہ بیسکلی آپ کی ہٹ دھرمی کی سزا ہے. واہ، مطلب قانون ہر چالاکی کا راستہ بند کر رہا ہے. اچھا، اب ہم اس گہرے جائزے کے اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جو میرے لیے ذاتی طور پر سب سے زیادہ حیران کن تھا. ہم جب بھی کسی جج کا تصور کرتے ہیں تو ذہن میں خاموش سا شخص ابھرتا ہے جو ایک اونچی کرسی پر بیٹھا ہے اور دو وکیلوں کی آپسی لڑائی کو بس خاموشی سے سن رہا ہے. بالکل ایسا ہی تصور ہے. ہاں نا، مطلب وہ ایک امپائر کی طرح ہوتا ہے جو صرف یہ دیکھتا ہے کہ اصولوں کی خلاف ورزی نہ ہو. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آرٹیکل 161 اس پورے تصور کو الٹ کر رکھ دیتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کیونکہ یہاں ہم دو مختلف قانونی نظاموں کے ملاپ کو دیکھتے ہیں. دیکھیں، ایک ہوتا ہے ایڈورسریل سسٹم جس میں دو وکیل آپس میں لڑتے ہیں اور جج صرف ایک نیوٹرل ریفری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن آرٹیکل 161 جو ہے وہ ہمارے نظام میں انکویزیٹوریل سسٹم کی روح پھونکتا ہے جہاں جج بذات خود سچ کی کھوج میں نکلتا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک بہت ہی مشہور کیس ہے محمد اعظم بمقابلہ محمد اقبال PLD 1984. اس میں عدالت عظمیٰ نے بالکل واضح کیا کہ جج کوئی گونگا بہرا تماشائی نہیں ہے جس کے سامنے وکیل جو چاہیں پیش کریں اور وہ صرف اسی پر فیصلہ دے دے. تو پھر جج کی طاقت کی اصل حد کیا ہے؟ ذرا اس قانون کے الفاظ تو بتائیں نا. اس کے انگریزی الفاظ واقعی کسی کو بھی حیران کر سکتے ہیں. ذرا سنیں. آسک اینی کوسچن ہی پلیزز ان اینی فارم ایٹ اینی ٹائم آف اینی وٹنس اور آف دا پارٹیز اباؤٹ اینی فیکٹ ریلیونٹ اور irrelevant. ذرا رکیے. irrelevant یعنی غیر متعلقہ حقیقت بھی؟ یہ تو انتہائی خطرناک بات ہے. ایک طرف قانون کہتا ہے کہ صرف کیس سے جڑی بات کرو اور دوسری طرف جج کو یہ کھلی چھوٹ دے رہا ہے کہ وہ جو چاہے جب چاہے جس سے چاہے غیر متعلقہ سوالات بھی پوچھ لے. جی ہاں، بالکل پوچھ سکتا ہے. تو کیا اس سے جج کی غیر جانبداری ختم نہیں ہو جائے گی؟ میرا مطلب ہے اگر جج اس طرح تفتیش کرنے لگے تو وہ تو ایک طرح سے پروسیکیوٹر بن جائے گا. اور کیا وکیل اس پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتے؟ اور یہی اس قانون کا سب سے دلچسپ اور منفرد پہلو ہے. قانون واضح کرتا ہے کہ وکیل یا فریقین جج کے کسی بھی سوال پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتے اور جج کی اجازت کے بغیر اس جواب پر کراس ایگزامینیشن بھی نہیں کر سکتے. ارے واہ، یہ تو بہت بڑی پاور ہے. بالکل پاور ہے، لیکن اس کی ایک گہری منطق بھی ہے. دیکھیں، بعض اوقات سچائی تک پہنچنے کا سیدھا راستہ موجود نہیں ہوتا. جج کو محسوس ہوتا ہے کہ وکیل جان بوجھ کر کسی خاص پہلو کو چھپا رہے ہیں یا گواہ کوئی بات گول کر رہا ہے. تو ایسے میں جج کوئی بظاہر غیر متعلقہ سے سوال پوچھ کر گواہ کو الجھا سکتا ہے تاکہ اس کے جواب میں سے اصل سچ نکل آئے. جج کا مقصد کسی ایک فریق کو فائدہ پہنچانا نہیں ہوتا بلکہ مجموعی سچائی کو باہر لے آنا ہوتا ہے. بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن یہ تو لامحدود طاقت لگ رہی ہے اور دنیا میں کوئی بھی اختیار لامتناہی تو نہیں ہوتا. اگر ایک جج ان اختیارات کا غلط استعمال کرنا چاہے تو کیا قانون نے اس کے گرد کوئی باڑ لگائی ہے؟ بالکل باڑ لگائی ہے. آرٹیکل 161 جتنا طاقتور ہے نا اس کے اندر اتنی ہی سخت 4 پابندیاں جنہیں ہم پروویژوز کہتے ہیں وہ بھی موجود ہیں. اچھا، وہ پابندیاں کیا ہیں؟ پہلی اور سب سے بڑی پابندی تو یہ ہے کہ جج سچ اگلوانے کے لیے غیر متعلقہ سوال تو پوچھ سکتا ہے لیکن جب وہ فیصلہ لکھنے بیٹھے گا تو اس کا فیصلہ صرف اور صرف انہی حقائق پر مبنی ہوگا جو باقاعدہ متعلقہ ہوں اور ثابت شدہ ہوں. یعنی وہ کسی غیر متعلقہ جواب کی بنیاد پر کسی کو سزا نہیں دے سکتا؟ بالکل نہیں، وہ اسے اپنے فیصلے کی بنیاد نہیں بنا سکتا.
फिर दूसरी पाबंदी ये है कि जज किसी गवाह को प्रिविलेज्ड यानी मुरादात याफ्ता मालूमात देने पर मजबूर नहीं कर सकता। मुरादात याफ्ता से आपकी मुराद जैसे वकील और क्लाइंट की बातचीत? जी हाँ, जज किसी क्लाइंट से यह नहीं पूछ सकता कि तुमने अकेले कमरे में अपने वकील को क्या राज बताया था या शौहर और बीवी की प्राइवेट गुफ्तगू क्या थी। सही। और तीसरी पाबंदी? तीसरी पाबंदी ये है कि जज कोई ऐसा सवाल नहीं पूछ सकता जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ गवाह की तजलील करना, उसे बिलावजह तंग करना या उसकी बेइज्जती करना हो। ये तो बहुत जरूरी चीज है। और चौथी पाबंदी ये है कि जज प्राइमरी एविडेंस यानी बुनियादी सबूत लाने के असूल को खत्म नहीं कर सकता। मतलब अगर किसी दस्तावेज का असल मौजूद है तो जज बस फोटोकॉपी पर कनात नहीं कर सकता, उसे असल ही मांगनी पड़ेगी। जबरदस्त। ये चारों शलायत इस लामहदूद ताकत को बहुत खूबसूरती से काबू में रखती हैं। अब निज़ाम इंसाफ चूंकि इंसान ही चलाते हैं और इंसानों से गलतियां होना भी फितरी अमर है। अब हम आर्टिकल 162 की तरफ चलते हैं। अगर किसी जज से ट्रायल के दौरान मतलब कोई सबूत मानने या मुस्तरद करने में कोई छोटी सी गलती हो जाए तो क्या वो 10 साल का पूरा ट्रायल जीरो हो जाएगा और मुकदमा दोबारा शुरू होगा? यह कानून एक इंतहाई प्रैक्टिकल और अमली रवैया अपनाता है। एक कदीम कानूनी मकूला है डी मिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स, जिसका सादा सा मतलब है कि कानून छोटी और मामूली बातों की परवाह नहीं करता। मतलब छोटी मोटी गलतियों को इग्नोर कर देता है। पूरा मुकदमा दोबारा से खोल लें। आर्टिकल 162 के अल्फाज बिल्कुल वाज़े हैं। द इम्प्रॉपर एडमिशन और रिजेक्शन ऑफ एविडेंस शैल नॉट बी ग्राउंड ऑफ इटसेल्फ फॉर अ न्यू ट्रायल। यानी नया ट्रायल नहीं होगा। जी, अगर कोई सबूत गलती से शामिल हो गया या मुस्तरद हो गया तो महज इसी बुनियाद पर नया ट्रायल नहीं होगा। तो फिर इसका फैसला कैसे होगा कि गलती मामूली सी है या केस को बिल्कुल तबाह करने वाली है? इसको जांचने का तरीकाकार क्या होता है? इसके लिए हमारी जो अपील कोर्ट होती है ना, वो सफिशिएंट एविडेंस टेस्ट का इस्तेमाल करती है। इसकी मंतिक बहुत ही सीधी है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। फर्ज करें एक कत्ल का मुकदमा है, उसमें 5 बेहतरीन चशमदीद गवाह मौजूद हैं जिनकी गवाही बिल्कुल ठीक है। ठीक है। लेकिन गलती से एक ऐसा सबूत भी शामिल हो गया जो कानून की नज़र में बस सुनी सुनाई बात या अफवाह थी, जिसे हम हेरसे कहते हैं। अब जब ये केस अपील में जाएगा ना, तो जज ये नहीं कहेगा कि क्योंकि भाई ये गलत सबूत शामिल हो गया था इसलिए कातिल को छोड़ दो या नया ट्रायल करो। तो वो जज क्या कहेगा? वो जज ये कहेगा कि अगर मैं इस एक गलत सबूत को निकाल भी दूं तो क्या बाकी उन 5 गवाहों की बुनियाद पर फैसला बरकरार रह सकता है? अगर जवाब हाँ है तो फैसला बिल्कुल नहीं बदलेगा। ये तो हुई बेजरर सी गलती। लेकिन अगर गलती नुकसानदेह हो? हाँ, दूसरी तरफ एक नुकसानदेह गलती होती है। फर्ज करें मुलजिम के खिलाफ वाहिद सबूत ही उसका इतराफी बयान है जो पुलिस ने उस पर तशद्दुद करके लिया था। अब अदालत ने गलती से उसे सच्चा मान लिया। ये तो बहुत बड़ी गलती है। बिल्कुल, अगर इस इतराफ को निकाला जाए तो पीछे तो कुछ भी नहीं बचता ना। तो ये एक संगीन गलती है और इस बुनियाद पर नया ट्रायल लाजमी होगा या फिर मुलजिम बरी हो जाएगा। ये तो आम सबूतों की बात हो गई। लेकिन कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं जहां कागजात, गवाहियां, डायरियां कुछ भी नहीं होता। बस 2 लोग खड़े हैं और एक दूसरे की बात को जुटला रहे हैं। अब हम आर्टिकल 163 की बात कर रहे हैं। ये तो कानून के खालिस्तन इस्लामी पसे मंजर की अक्कासी करता है। इसकी क्या जरूरत पेश आई थी? ये आर्टिकल दरअसल इस्लामी फ़िक़ा के उसूलों यानी यमीन, अहद और कसम, इन सब को हमारे निज़ाम का हिस्सा बनाता है। देखें, जब मादी सबूत ज़ीरो होना तो इंसानों के ईमान और इनकी रूहानियत को आजमाया जाता है। आर्टिकल 163 का अंग्रेजी मतन कुछ यूं है: वेयर अ प्लेंटिफ टेक्स एन ओथ इन सपोर्ट ऑफ हिज क्लेम, द कोर्ट शैल कॉल अपॉन द डिफेंडेंट टू डिनाई द क्लेम ऑन ओथ। इसको अगर हम अपनी आम जिंदगी पर लागू करें तो ये कैसा लगेगा? फर्ज करें मेरा एक दोस्त मुझसे 50,000 रुपए उधार लेता है। कोई स्टैम्प पेपर नहीं बना, कोई मैसेज नहीं किया हमने, बस कैश दिया था। अब बाद में वो मुकर जाता है कि मैंने तो नहीं लिए, तो अब मैं क्या करूंगी? ऐसी सूरत हाल में आर्टिकल 163 आपकी मदद करेगा। आप मुद्दई हैं, आप अदालत में जाकर बाकायदा कसम खाएंगी, कुरान पर हाथ रखकर कहेंगी कि मैंने इसे 50,000 रुपए दिए थे। अच्छा, और फिर? जब आपने कसम खा ली तो अब आप अदालत से तकाजा करेंगी कि मुद्दा अलैह यानी आपके दोस्त से भी कहा जाए कि वो भी कसम खाकर इसका इनकार करे। अगर वो मुद्दा अलैह कसम खाने से गुरेज करे, हिचकिचाए या साफ इनकार कर दे कि मैं कसम नहीं खाऊंगा, तो कानून आपके दावे को सच तस्लीम कर लेगा। अरे वाह, ये तो बड़ा सीधा सा हल है। लेकिन क्या ये हर केस में चलेगा? नहीं, यहाँ एक बहुत बड़ा इस्तिस्ना मौजूद है। ये तरीका सिर्फ और सिर्फ छोटे सिविल यानी जो दीवानी मामलात होते हैं ना, उनमें चल सकता है। हुदूद के मुकदमात, जिना, चोरी की सज़ा या किसी भी किस्म के फौजदारी और क्रिमिनल केस में कसम की बुनियाद पर फैसला बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ सज़ाएं बहुत सख्त होती हैं। बिल्कुल, वहाँ तो ठोस सबूत ही चाहिए। अच्छा, कसम और हल्फ के इस कदीम और रूहानी तसव्वुर से निकलकर अब जरा मुस्तकबिल की तरफ छलांग लगाते हैं। आज हम व्हाट्सएप की चैट्स, डिलीट की गई ईमेल्स, डीप फेक्स और सीसीटीवी कैमरों की दुनिया में सांस ले रहे हैं। तो क्या हमारा ये 1984 में बनने वाला कानून इन जदीद डिजिटल फुटप्रिंट्स को पहचानता भी है? कानून बनाने वालों ने ना बड़ी दूरअंदेशी का मुजाहरा करते हुए आर्टिकल 164 को इसमें शामिल किया था। इसके अंग्रेजी अल्फाज इस कानून की वुसअत को बयान करते हैं: एविडेंस दैट मे हैव बिकम अवेलेबल बिकॉज ऑफ मॉडर्न डिवाइसेस और टेक्निक्स। मॉडर्न डिवाइसेस और टेक्निक्स यानी कोई भी नई टेक्नोलॉजी? जी हाँ, इस एक जुमले ने अदालतों को ये इख्तियार दे दिया है कि वो किसी भी जदीद आले या टेक्नोलॉजी से मिलने वाले सबूत को कबूल कर सकती हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि कानून टेक्नोलॉजी के साथ कदम मिलाकर चल सकता है, जिसका नाम है मियां खालिद परवेज बमुकाबला एस्टेट। ये सामने आता है।
इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक शवाहिद को हम प्राइमरी एविडेंस यानी बुनियादी सबूत मानेंगे तो सही, लेकिन एक शर्त के साथ। वो शर्त क्या है? वो शर्त है चेन ऑफ कस्टडी का साबित होना। चेन ऑफ कस्टडी। डिजिटल दुनिया में तो ये बिल्कुल ऐसा ही है ना, जैसे आप किसी सबूत को एक शीशे के डब्बे में सील कर दें, ताकि मतलब अदालत तक पहुंचने के उस पूरे सफर में हर कोई देख सके कि रास्ते में किसी ने उस डब्बे को खोलकर उसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की है। क्या डिजिटल वीडियोस पर भी यही उसूल लागू होता है? 100% दुरुस्त तशरीह दी आपने। अदालत बिल्कुल यही पूछेगी कि ये सीसीटीवी फुटेज आखिर किस कैमरे में रिकॉर्ड हुई थी, उस कैमरे का डीवीआर किसके पास था, यूएसबी में उसे किसने कॉपी किया, और वो यूएसबी अदालत तक लेकर कौन आया। यानी पूरी कड़ी मिलानी पड़ेगी। बिल्कुल। अगर इस कड़ी का एक हिस्सा भी टूट गया ना, तो अदालत इस वीडियो पर एतबार नहीं करेगी, क्योंकि इससे एडिट किए जाने का खदशा पैदा हो जाता है। ऑथेंटिसिटी यानी इसका असल होना सबसे बुनियादी शर्त है। जबरदस्त। और अब इस पूरे कानून शहादत के सफर को समेटते हुए हम आखिरी आर्टिकल 165 की तरफ आते हैं, जिसे सुप्रीमेसी क्लॉज यानी बालादस्ती की शक कहा जाता है। तो कानून शहादत को बाकी कवानीन पर बालादस्ती क्यों हासिल है? आर्टिकल 165 के अल्फाज हैं, शैल हैव इफेक्ट नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन एनी अदर लॉ। यानी किसी और कानून में जो भी लिखा हो उसकी चलेगी। जी बिल्कुल। ये अल्फाज इस पूरे कानून पर एक तरह से ताज पहना देते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर किसी आम कानून और कानून शहादत के दरमियान इस बात पर झगड़ा हो जाए ना कि कोई चीज़ सबूत के तौर पर पेश की जा सकती है या नहीं, तो हमेशा कानून शहादत की बात को ही बरतरी हासिल होगी। तो गोया ये बॉस है। हाँ, ये कानून एविडेंस के मामलात में सब कवानीन का बॉस है। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का आइन और जो मखसूस हुदूदी कवानीन है ना, बस वही इसकी इस बालादस्ती से मुस्तस्ना है। वाह। तो इस गहरे जायजे में हमने देखा कि हमारा निज़ाम इंसाफ किस तरह पुराने कागजों और पुलिस डायरियों से लेकर आज की जदीद डिजिटल क्लाउड और मेटा डेटा तक का पूरा सफ़र तय करता है, और किस तरह ये इंसानी जहन की उन तमाम कमजोरियों का अहाता करता है, और किस तरह एक जज इंक्विजिटोरियल ताकत के साथ सच्चाई के अंधे कुएं में उतरता है। बिल्कुल, ये बहुत ही दिलचस्प सफ़र था।